Good morning, respected ones. Good morning, my dear viewers. Hope of that you all are well. Today is our discussion topic is discipline. तो बेटा आज जो है ना हमने डिसिप्लिन जिसको हम यानी उर्दू में नज़्म व ज़ब्त कहते हैं और हिंदी में अनुशासन कहते हैं उसी के बारे में आज बेटा आज हमारी डिस्कशन है। आज हम सीखेंगे समझेंगे कि डिसिप्लिन जो है वो कितना ज़्यादा ज़रूरी है। डिसिप्लिन जो है हमारी ज़िंदगी में बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। यही डिसिप्लिन ही है जिसके बारे में कहा जाता है अगर हम डिसिप्लिन के साथ काम लें ज़िंदगी में तभी हम कामयाब हो सकते हैं, तभी जो कामयाबी जो है वो हमें मिल सकती है। तो लेट्स स्टार्ट, वी टॉक अबाउट डिसिप्लिन। ओके, यस, डिसिप्लिन डिसिप्लिन इज द ब्रिज बिटवीन योर गोल्स एंड योर अचीवमेंट। बिल्कुल बेटा, डिसिप्लिन जो है ना वो एक ब्रिज है जिसके ज़रिए यानी आप जो है अपने गोल्स और अपनी अचीवमेंट को जो है ना वो पाते हो। यानी डिसिप्लिन ही है जिसके ज़रिए आप गोल सेट करते हैं और डिसिप्लिन ही है जिसके ज़रिए बेटा आप अचीवमेंट पाते हैं। यानी खुदा ना खास्ता बेटा अगर एक इंसान उसमें सब कुछ है, सब कुछ है, सब कुछ यानी सारी क्वालिटीज़ हैं, वो वक्त की कदर करता है, वो यानी मेहनत करता है, लेकिन वो अगर उसके अंदर डिसिप्लिन नहीं है ना मेरा बेटा, वो कामयाब नहीं हो सकता ज़िंदगी में। डिसिप्लिन है क्या? सबसे पहले अगर हम बात करें तो बेटा डिसिप्लिन यही है। डिसिप्लिन का मतलब होता है बेटा कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन जो आप ये ज़िंदगी में सेट करते हो और उसी के मुताबिक आप यानी अपने गोल्स जो है ना अचीव करने की कोशिश करते हो। जैसे कि वो कहते हैं ना जिनको यानी कामयाब होना होता है ना ज़िंदगी में, वो सुबह देर तक सोया नहीं करते। जिन्हें यानी ज़िंदगी में सफलताएँ पानी होती हैं, जिन्हें ज़िंदगी में सफलता पानी होती है ना, वो काफ़ी देर तक सुबह सोया नहीं करते। हमेशा अपना एक शेड्यूल सेट करें, हमेशा एक डिसिप्लिन के साथ डिसिप्लिन को अपनी ज़िंदगी में लेकर चलें। यानी अगर आपने 5 बजे का टारगेट लगाया हुआ है, अगर आपने 5 बजे का अलार्म लगाया हुआ है, तो चाहे दुनिया इधर से उधर हो जाए, आपने 5 बजे उठना है। ताकि आप अपने मकासद जो है ना, आपके डे के जो मकासद हैं, आपके ज़िंदगी के जो मकासद हैं, उनको पा सकें। ओके, अच्छा बेटा डिसिप्लिन जो है ना वो एक ब्रिज है। बिल्कुल ये ब्रिज ही है जिसके ज़रिए आप गोल्स को पाएंगे, जिसके ज़रिए आप अचीवमेंट को पाएंगे। ठीक है, अच्छा, its word keeps you moving forward even when you do not feel like it। यानी मेरा बेटा ये वो रूटीन है जिसके ज़रिए से यानी बाज़-औक़ात हम इंसान हैं, कभी-कभार यानी हमारा दिल भी नहीं चाहेगा मेहनत करने को, काम करने को, लेकिन फिर भी जिसने मेहनत का दिल नहीं किया, लेकिन फिर भी जिसने मेहनत की, जिसने स्ट्रगल की, जिसने अपने लिए अपने मकासद को पूरा करने के लिए हर हाल में कोशिश की, वही कामयाब होगा ज़िंदगी में। ठीक है, ये है डिसिप्लिन। यानी फॉर एग्जांपल बेटा भाई की शादी चल रही है, भाई की सेरेमनी चल रही है, मैरिज सेरेमनी चल रही है, और फिर यानी हमारे एग्ज़ाम होने वाले हैं, फिर भी हम यानी ना उसकी सेरेमनी के लिए यानी ना फिर भी हम अपनी पढ़ाई के लिए टाइम निकाल रहे हैं और हम कोशिश कर रहे हैं। वो कहते हैं ना कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। ठीक है, यानी हम जिंदगी में जितना मसरूफ हुए हुए हैं जितना, लेकिन सबसे अव्वलीन टारगेट जो है हमारी स्टडी है, उसको बनाकर हम मेहनत किए जा रहे हैं, तब तो हमने कामयाबी पानी ही पानी है। ठीक है, अंडरस्टैंड दैट। अच्छा, डिसिप्लिन इज द प्रैक्टिस ऑफ ट्रेनिंग योर सेल्फ। डिसिप्लिन है क्या? ठीक है, डिसिप्लिन इज द प्रैक्टिस, एक प्रैक्टिस है, यानी ट्रेनिंग की प्रैक्टिस है। ट्रेनिंग, प्रैक्टिस ऑफ ट्रेनिंग योरसेल्फ टू फॉलो रूल्स। यानी जो आपने रूल्स बनाए हैं ना जिंदगी में, जो आपने शेड्यूल को सेट किया है, उसके लिए आपने रूल्स कुछ बनाए होंगे, उसी के मुताबिक चलना है डिसिप्लिन। ठीक है, स्ट्रिक्ट टू प्लान, हर हाल में उसको प्लान को फॉलो करना जो आपने बनाया है। एंड मेंटेन सेल्फ,
کنٹرول ٹو اچیو ا گول، اور اپنے آپ کو مینٹین کرنا یعنی سیلف کنٹرول کرنا، اپنے سیلف کو کنٹرول کرنا. یعنی جیسے کہ کوئی نیو موویز آ گئی، کوئی نیو مووی آ گئی، ہم نے نہیں دیکھنا. یعنی اس وقت تک ہم نے نہیں دیکھنا جب تک ہم نے شیڈیول کو اپنے فالو نہیں کرنا. یعنی ہر حال میں اپنے شیڈیول کو ہم نے فالو کرنا ہے. ہماری فرسٹ پریورٹی ہمارا شیڈیول ہے، ہماری پلاننگ ہے جو ہم نے سیٹ کی ہوئی ہے. ٹھیک ہے. اچھا ایگزامپلس میں، جیسے کہ میں نے ایگزامپل بھی آپ کو دینی ہے، سمجھانی ہے. میرا بیٹا ہمارے شیڈیول بنانے کا کوئی فائدہ نہیں جب تک ہم اس کو فالو نہیں کریں گے. ہمارے یعنی ڈسپلن کا ایک شیڈیول جو ہے، ہماری ایک ٹائم ٹیبل بنانے کا، ہمارے ٹائم مینجمنٹ کو سیٹ کرنے کے لیے ہم نے ایک شیڈیول بنایا ہوا ہے. اس کو فالو کرنے کا اس وقت تک کوئی فائدہ نہیں جب تک آپ اس کو بنا رہے ہو لیکن آپ اس کو فالو نہیں کر رہے. یعنی فالو ہمیں ہر حال میں کرنا ہے. اگر ہم نے یہ شیڈیول بنایا ہوا ہے، ہمارے شیڈیول کا حصہ ہے کہ ہم نے 5 بجے اٹھنا ہے تو ہم نے 5 بجے اٹھ جانا ہے. اگر ہمارے شیڈیول کا یہ حصہ ہے کہ ہم نے 4 سے 5 گھنٹے اپنی اسٹڈی کو دینا ہے تو ہر حال میں دے دینا ہے. ٹھیک ہے. اس میں نو کمپرومائز، اس میں یعنی شیڈیول میں نو کمپرومائز. تبھی جا کر آپ ڈسپلن کی صحیح کیٹیگری کو چوز کرتے ہوئے اپنے مقاصد پا سکیں گے. اوکے. اچھا بیٹا ایگزامپل کے ذریعے سمجھتے ہیں. In studies, a student studies 2 hours daily instead of cramming the night before the exam. بالکل ایسے ہی ہے. ایک اسٹوڈنٹ جو ہے وہ ڈیلی روٹین میں یعنی 3 سے 4 گھنٹے پڑھ رہا ہے اس لیے تاکہ وہ اپنے مقاصد جو ہے وہ پورے کر پائے، تاکہ وہ کریمنگ سے جو ہے وہ بچ پائے. ٹھیک ہے. بالکل بیٹا کریمنگ سے ہم بچ پائیں گے. یعنی ایک انسان جو فوکس کر کے 3 یا 4 گھنٹے اسٹڈی کو دے رہا ہے وہ کیسے کریمنگ کرے گا؟ وہ تو کریمنگ نہیں کرے گا نا، بلکہ وہ تو ریئل میننگ آف اسٹڈی سمجھے گا. اسٹڈی کا ریئل میننگ سمجھے گا نا کہ بھائی کیا ہے ہمارا یہ ٹاپک، اس کو یعنی کیسے کرنا ہے کیسے نہیں کرنا. وہ کہتے ہیں نا ایک ڈیفیکلٹ ٹاپک جس کو یعنی آپ سمجھ نہیں پا رہے میرا بیٹا، اس کو اسی لیے نہیں سمجھ پا رہے کیونکہ آپ نے اس کو ٹائم نہیں دیا. آپ اس کو 5 گھنٹے لگا کر دیکھیں، آپ لازمی اس میں ایکسپرٹ ہو جائیں گے. آپ کو لازمی کچھ نہ کچھ سمجھ آئے گا، آپ کو لازمی کچھ نہ کچھ لکھنے کے قابل ہو جائیں گے. ٹھیک ہے. اچھا کریمنگ دا نائٹ بفور دا ایگزام، یعنی وہاں سے تو اچھا ہی ہے نا کہ ایک یعنی ایگزام ہونے والے ہیں تبھی رات میں کچھ اسٹوڈنٹ بیٹھ کے پڑھ رہے ہوتے ہیں اور پھر وہ سر کے اوپر پریشر بھی لیے ہوئے پڑھ رہے ہیں کہ بھائی ہم نے یہ چیزیں نہیں پڑھی. میرا بیٹا پریشر نہیں بنانا مائنڈ کے اوپر. مائنڈ کے اوپر پریشر تو ڈیفینیٹلی اس دن ہوگا نا جس دن یعنی نا ایگزام ہو رہا ہے اور آپ نے سارا سال نہیں پڑھا. ٹھیک ہے. یعنی پریشر تو نہیں بنانا. ہمیں پریشر کیوں؟ ہم تو سارا دن یعنی نا لازمی یعنی